बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व तआला आपको खुशियाँ अता फ़रमाए। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन किराम, ये सवाल किया जाता है कि क़ुरबानी आया कि अपने हाथ से करना अफजल है या किसी और से क़ुरबानी करना करवाई जा सकती है, ये अफजल है, कौन सा तरीक़ा अच्छा है। मज़ीद ये कि क़ुरबानी करने का तरीक़ा भी बता दिया जाए कि जानवर को कैसे ज़बह करना है। तो हम इस टॉपिक में बात कर रहे हैं। तो मज़ीद हमारी गुफ्तगू सुनने से पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। देखिए, क़ुरबानी अपने हाथ से ज़बह करें, यही अफजल भी है और सुन्नत मुबारका भी है कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने, हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत कर रहे हैं कि आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दह्हा बिकब्शैनी अक़रनैनी अमलहैनी यज़बहु व युकब्बिरु व युसम्मा व यदअु रिजलहु अला सफ़हतिहिमा, यानी बेशक रसूलुल्लाह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने दो सींग वाले चितकबरे मेंढे ज़बह फरमाए, तकबीर पढ़ी और अल्लाह का नाम लिया और आपने अपने पैर को उनके पहलू पर रखा। यानी क्या साबित हुआ कि अपने ही हाथ से क़ुरबानी के जानवर को ज़बह करना न सिर्फ अफजल है बल्कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी है। इसमें बशर्त ये कि आपको ज़बह करने का तरीका भी आता हो। लेकिन अगर आपको ज़बह करने का तरीका नहीं आता है या फिर आप के अंदर हिम्मत नहीं है कि आप खून को देखते हैं तो आपको घबराहट सी हो जाती है, तो इन दोनों सूरतों में या हिम्मत नहीं हो रही या फिर ज़बह करने का तरीका नहीं आ रहा, तो फिर आप ख़ुद ज़बह ना करें, क्योंकि आप जब ज़बह करेंगे तो जानवर को बिला वजह तकलीफ़ भी दे सकते हैं और ख़ुद भी आप परेशान हो सकते हैं या किसी भी कुछ किस्म का अल्लाह ना करे कोई नुकसान भी हो सकता है। तो फिर आप क्या करें कि फिर आप किसी ऐसे शख्स से जानवर ज़बह करवाएं जिसको जानवर ज़बह करने का तरीका आता है। तो जानवर को ज़बह करने से पहले क्या करना है, आपने चंद बातें ज़रूरी हैं वो समाअत फरमा लीजिए कि जानवर को लिटाने से पहले आप छुरी को तेज़ कर लें। अगर आपने जानवर को बांध दिया, उसको लिटा दिया, फिर आपने छुरी तेज़ की तो अब क्या है, जानवर वहशत में आएगा। दूसरी कि वो ज़्यादा देर तक उस बंधे रहने की वजह से अज़ियत में मुब्तला रहेगा, तो जानवर को बिला वजह तकलीफ़ पहुँचाना है। तो इसलिए क्या करें कि सबसे पहले आप छुरी को तेज़ कर लें। छुरी को तेज़ करने के बाद क्या करें कि आप उस जानवर को पहले खाना खिलाएं, चारा खिलाएं, पानी पिलाएं, उसको प्यासा ज़बह न करें। उसको सबसे पहले पेट भर कर खाना खिलाएं, पानी पिलाएं और उसके बाद आप उसको फिर बांधें, छुरी जो कि आप पहले से तेज़ कर चुके हैं। तो अब आप जब जानवर को ज़बह करेंगे तो क्या करेंगे कि पहली बात तो ये है कि कोशिश फरमाएं, अगर आपके पास जगह है तो एक जानवर को दूसरे जानवर के सामने ज़बह ना करें, अलग अलग ज़बह करें कि जानवर जब दूसरे जानवर को देखते हैं तो बिला वजह की तकलीफ़ में मुब्तला होते हैं। अब जब आपने जानवर को लिटाना है तो आपने उसको किस करवट पे लिटाना है, बाएं पहलू पर लिटाना है, इस तरह कि उसका मुंह जो है वो किबले की तरफ हो जाए, यानी उसका धड़ कह लें वो शुमाल की जानिब होगा और उसका सर जो है वो जुनूब की जानिब होगा। इससे क्या होगा कि जानवर का मुंह किबले की तरफ हो जाएगा और आपका सीधा घुटना उसके पहलू पर आ जाएगा और बाएं हाथ से आप उसके सर को पकड़ेंगे और सीधे हाथ से आप क्या करेंगे कि छुरी को बड़ी तेज़ी के साथ बिस्मिल्लाह अल्लाह अकबर कहते हुए चलाएंगे और इस तरह से आपने जानवर को ज़बह करना है। और जानवर को ज़बह करते वक्त 4 रगें होती हैं जिनको काटा जाता है, ठीक है। एक होती है हुल्कुम और 2 होती हैं वजदैन और तीसरी होती है मरी। मरी यानी वो खुराक की नाली होती है जिससे जानवर का खाना पानी गुजर के जाता है, उसको मरी कहते हैं। तो ये चारों में से 3 भी कट जाएं तो जानवर हलाल होता है। अगर चारों का आधे से ज़्यादा हिस्सा कट गया तो भी जानवर हलाल होगा, लेकिन अगर चारों में से 3 कट गई, एक रह गई फिर भी हलाल है, लेकिन अगर 2 कटी 2 रह गई तो जानवर हलाल नहीं होगा। इसी तरह जनाबे वाला आप जब उस जानवर को ज़बह करते हैं और
بعض دفعہ مالک یہ کہتا ہے کسائی کو کہ مجھے ذبح کرنے کا طریقہ تو نہیں آتا ہے، لیکن آپ ذبح اس کو کریں، لیکن میں چھری پہ ہاتھ رکھ لیتا ہوں۔ ایسی صورت میں دونوں حضرات پر بسم اللہ اللہ اکبر کہنا لازم ہو گیا۔ اگر کسی نے بھی یہ سوچا کہ چونکہ اس نے تو ذبح کر لیا، بسم اللہ اللہ اکبر کہہ لیا، تکبیر کہہ لی، میرے کہنے کی کیا ضرورت ہے، ایسی صورت میں جب آپ نے ہاتھ رکھا لیکن تکبیر نہ پڑی تو جانور حلال نہیں ہوگا، دونوں پہ لازم ہے۔ 4 بندے اگر ہاتھ چھری پہ رکھے ہوئے تو چاروں ہی پڑھیں گے بسم اللہ اللہ اکبر، تکبیر پڑھیں گے۔ اس میں احتیاط ضروری ہے کہ اگر کسائی اکیلا جانور کو ذبح کر رہا ہے، کوشش فرمائیں اگر کسائی پان کھاتا ہے، گٹکا کھاتا ہے، اس کے منہ میں چھال یا کوئی بھی چیز، اس کو بولے بھی پہلے منہ صاف کر لو، منہ صاف کرنے کے بعد آپ نے اس کو ذبح کرنا ہے، اور آپ نے جب ذبح کرنا ہے تو بلند آواز کے ساتھ آپ نے تکبیر پڑھنی ہے، بسم اللہ اللہ اکبر اتنی بلند آواز سے پڑھنا ہے کہ اس کی آواز کو ہم سن سکیں، کیونکہ شریعت مطہرہ جہاں پر پڑھنے یا کچھ کہو کا حکم دیتی ہے تو وہاں پہ کم از کم اتنا آواز کا ہونا ضروری ہوتا ہے کہ اپنے کانوں تک آواز آنی چاہیے۔ ہمارے ہاں کسائی حضرات منہ میں پان ہوتا ہے، گٹکا ہوتا ہے، سیدھے منہ وہ بات نہیں کر سکتے ہیں، بس اس طریقے سے جو ہے نا وہ تکبیر لگا کے جانور کو ذبح کر دیتے ہیں، یعنی کوئی تکبیر کے نہ لفظوں کی سمجھ آتی ہے نہ صحیح سے تکبیر پڑھی جاتی ہے۔ ایسی صورت میں کیا ہوتا ہے کہ آپ کا وہ پیسہ بھی گیا، آپ کی وہ جانور وہ جو حلال تھا اب اس طریقے سے جب ذبح ہوا ہے تو اب وہ حلال بھی نہ رہا، آپ کا واجب بھی آپ کے اوپر باقی رہ گیا۔ تو ایسی صورت میں کیا کریں، اس کو کہیں کہ منہ اپنا صاف رکھے اور بلند آواز کے ساتھ بسم اللہ اللہ اکبر کہے، اور اگر کسی نے صرف ہونٹ ہلائے، آواز کانوں تک نہ پہنچی، کسی نے صرف دل ہی میں تکبیر پڑھی اور جانور پہ چھری چلا دی، ایسی صورت میں وہ جانور حلال نہیں ہوگا۔ یہ بہت حساس معاملہ ہے، یہ حساس مسئلہ ہے۔ بہت سارے دیکھے ہیں ایسے مرغی کے کاروبار کرنے والے حضرات، وہ بالکل بلند آواز سے تکبیر نہیں پڑھتے ہیں اور لوگوں کو جناب مرغیاں کاٹ کاٹ کے کھلا رہے ہوتے ہیں۔ لازم ہے کہ بلند آواز سے تکبیر لگائی ہے، چاہے قربانی کا موقع ہو یا قربانی کے علاوہ ہو، جب بھی تکبیر کہیں بلند آواز کم از کم اتنی ہونی چاہیے ہے کہ آپ کے کانوں تک آواز جانی چاہیے ہے۔ اس طرح سے آپ نے جانور کو ذبح کرنا ہے، اور ذبح کرنے کے بعد پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ دعا پڑھنی ہے، اللہم تقبل۔ اگر آپ نے خود ذبح کیا ہے تو دعا پڑھیں گے، اللہم تقبل منی کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ السلام و حبیبک محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ نے اس دعا کو پڑھنا ہے۔ اگر آپ نے خود جانور ذبح نہیں کیا ہے تو پھر کیا کریں، منی کی جگہ پر کیا کریں گے، اللہم تقبل من فلاں بن فلاں کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ السلام و حبیبک محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اس طریقے سے دعا پڑھی جائے گی۔ اگر بڑے جانور میں 7 لوگ شریک ہیں تو 7 کے نام لیے جائیں گے، پھر اس کے بعد دعا کو مکمل کیا جائے گا۔ اس طریقے سے آپ نے جانور کو ذبح کرنا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح طریقے سے قربانی کے جانوروں کو ذبح کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔